वेलकम दोस्तों बीजे जोक्स उर्दू चैनल पर। दोस्तों, जिस तरह आप लोग प्यार दिखाते हैं, पूरी वीडियो देखते हैं, इसी तरह प्यार बनाए रखना। तो जल्दी से चैनल को मारें सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें और छोटा सा प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। शुक्रिया। जज एक मुलजिम से बोला जिस पर कत्ल का इल्ज़ाम था, क्या तुमने मकतूल को कत्ल किया है? मुलजिम बोला, जी नहीं जनाब। जज होशियारी से बोला, मगर मकतूल का बयान है कि तुमने इसे 6 गोलियां मारी थीं। मुलजिम जल्दी से बोला, ये झूठ है, मैंने उसको 3 गोलियां मारी थीं। एक आदमी अपने बेटे के साथ हज के लिए जा रहे थे। उसके बेटे का नाम इस्लाम था। उसी आदमी ने अपने बेटे को किसी काम से भेजा था। 1 घंटा हो गया, वो ना आया। जब जहाज़ जाने लगा तो उस आदमी ने आवाज़ लगाई, इस्लाम। पास खड़े लोग जज्बात में आ गए और सब ने एक साथ कहा, जिंदाबाद। मजिस्ट्रेट जेब कतरे से बोला, तुमने इस आदमी की जेब से बटवा किस तरह निकाला कि इसे इल्म ही नहीं हुआ? मुल्ज़िम फ़ख्र से बोला, जनाब, इस इल्म को सीखने की फीस 500 रुपये है। उस्ताद शागिर्द से बोला, तुम्हारी उर्दू बहुत कमज़ोर है। अच्छा ये बताओ, चोर और चोरी में क्या फ़र्क है? शागिर्द बोला, उस्ताद जी, चोर वो जो चोरी करता है और चोरी वो जो चोर करता है। उस्ताद बोला, बैठ जाओ, मेरा सर चकरा रहा है। सरदार जी मछली वाले से बोला, भाई साहब, ये मछली जिंदा है क्या? मछली वाला बोला, सरदार जी, ये मछली है, कोई आपकी सास थोड़ी है जो जिंदा हो। सरदार जी हंसते हुए बोला, ठीक है, 1 किलो दे दो, लेकिन मुझे लग रहा है ये हंस रही है। शीदा पप्पू से बोला, यार पप्पू, एक बात बता, करेले की सब्जी को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? पप्पू बोला, यार शीदा, उसको कहते हैं कड़वी सब्जी, और क्या? शीदा बोला, शाबाश पप्पू, तू तो बड़ा ज़हीन निकला। उस्ताद ने एक बच्ची से घर के काम की कॉपी ली और उसे देखना शुरू किया। उसमें बहुत ज़्यादा गलतियां थीं। हंसकर कहने लगे, तुम अकेली ने इतनी सारी गलतियां कैसे कर लीं? बच्ची ने मासूमियत से जवाब दिया, मिस, भाई जान ने भी मेरी मदद की थी। माँ ने बेटे को सोते देख कर कहा, तुम्हारे इम्तिहान शुरू होने वाले हैं और तुम हो के रात दिन सोते रहते हो। बेटे ने जवाब दिया, अम्मी, मास्टर साहब ने कहा था कि तुम उस वक्त ही पास हो सकते हो जब दिन रात एक कर दो। एक पिंजरे में तोते तोती को छेड़ रहे थे। दूसरी तरफ वाले पिंजरे में 2 नेक तोते बैठे थे। एक तस्बीह पढ़ रहा था, दूसरा दुआ कर रहा था, या अल्लाह, कोई अच्छी साथी दे दे। मालिक ने रहम खाकर तोती को उनके पास डाल दिया। तस्बीह वाला तोता खुश होकर बोला, वाह हाजी साहब,
آپ کی دعا کا رزلٹ فوراً آ گیا۔ نماز والا طوطا مسکرا کر بولا الحمدللہ۔ پٹھان چرس کے کش لگا رہا تھا کہ بیوی پاس آ گئی۔ بیوی غصے سے بولی پاگل ہو گئے ہو، مجھے پہچان نہیں رہے۔ پٹھان نے ایک اور کش لگایا، آنکھیں ہلکی سی بند کیں اور بولا نشہ ایسا ہے باجی جو ہر غم اور ہر شکل بھلا دیتا ہے۔ بیوی بے ہوش۔ ایک نشئی اختیاری کے وقت چارپائی پر لیٹا سگریٹ کے کش لگا رہا تھا اور اس کے بچے وضو کر کے مسجد جانے کی تیاری کر رہے تھے۔ قریب بیٹھے دادا نے یہ منظر دیکھا تو نشئی بیٹے سے کہا او بے غیرت، شرم کر، تیرے بچے نماز پڑھنے جا رہے ہیں اور تو یہاں بیٹھا سگریٹ پی رہا ہے۔ نشئی نے مسکراتے ہوئے ایک کش لگایا، باپ کی طرف دیکھا اور بولا دیکھا ابا، آپ کی تربیت اور میری تربیت کا کمال۔ پٹھان تبلیغ سے نیا واپس آیا تھا۔ گھر پہنچتے ہی بیوی کو ڈانٹنا شروع کر دیا اور پھر غصے میں مارنے لگا۔ دوست نے آ کر پوچھا یار بیوی کو کیوں مار رہے ہو؟ پٹھان نے سنجیدگی سے کہا یہ داڑھی رکھنے کا سوچتی بھی نہیں۔ دوست حیرت سے بولا عورتوں کو داڑھی نہیں آتی یار۔ پٹھان نے ماتھے پر ہاتھ مار کر کہا مجھے پتہ ہے پر نیت تو کر سکتی ہے۔ ایک آدمی دوسرے آدمی سے بولا اگر تم سردیوں میں ایک ماہ نمازیں پڑھو گے تو میں تمہیں ایک بکرا انعام میں دوں گا۔ دوسرا آدمی ایک ماہ تک مسلسل نمازیں پڑھتا رہا۔ ایک ماہ بعد پہلے آدمی سے جب اس نے وعدے کے مطابق بکرا لینے گیا تو پہلے آدمی نے کہا میں نے تو تمہیں آزمانے کے لیے مذاق کیا تھا۔ یہ سن کر دوسرے آدمی نے سخت غصے سے کہا مجھے پہلے ہی شک تھا، اس لیے میں بھی بغیر وضو اور بغیر ٹوپی کے ہی نماز پڑھتا رہا ہوں۔ فقیر عورت سے بولا آپ کے پاس کوئی پھٹا پرانا کوٹ ہو تو مجھ غریب کو دے دو۔ عورت نے کہا مگر تم نے جو کوٹ پہنا ہوا ہے وہ تو نیا ہے۔ فقیر نے کہا آپ کا کہنا بجا ہے بیگم صاحبہ، مگر اس نئے کوٹ نے ہی میرا دھندا چوپٹ کر رکھا ہے۔ یہ سب کیا دیکھنا پڑ رہا ہے؟ اچھا ہے میں اندھا ہوں۔